अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाजरीन, आज हम फिर आपके लिए एक नई वीडियो लाए हैं। इल्म के मुताल्लिक। इल्म सीखना ये हर मुसलमान के ऊपर फ़र्ज़ है। दलील तलबुल इल्मी फ़रीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म सीखना ये हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। दूसरा, जो दीन का इल्म सीखने के लिए सफ़र करता है, दीन के रास्ते में निकलता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे के लिए जन्नत का रास्ता हमवार कर देता है। इसी तरीके से आज इल्म दीन की ये कमी है। घरों में जो बच्चों के अंदर जो बिगाड़ पैदा हुआ वो ये मोबाइल की देन है। ये मोबाइल जहाँ एक इंसान के लिए रहमत है, वहाँ ज़हमत भी है। रहमत इस नाहियत से है कि हम इसके ज़रिए से कुरान अहादीस की तालीम घर बैठकर आसानी से हासिल कर सकते हैं, बहुत सारी मालूमात ले सकते हैं, अपने इस्लामिक स्कॉलर से बहुत सारी बातें कर सकते हैं, उनकी तकरीर सुन सकते हैं। और ज़हमत इसलिए है कि हम इसमें गेम खेलते हैं, वीडियो देखते हैं, फिल्म देखते हैं, टाइम पास करते हैं और इसी तरीके से सीरियल वगैरह देखती हैं। हमारी माँ बहनें सीरियल देखने में टाइम पास करती हैं। तो हाजरीन, इससे साफ पता चलता है कि हमारे पास इल्म की कितनी कमी है। एक इल्म सीखने वाले के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा इल्म दीन सीखने के लिए अपने घर से निकलता है, फरिश्ते उस बंदे के लिए अपने बाजुओं फैला देते हैं, उसकी सेफ्टी करते हैं, उनकी निगरानी करते हैं। और जितनी देर वो जहां पर जो इल्म सिखाया जा रहा है, जैसे मिसाल के तौर पर ये बच्चे हैं, इनको एक इल्म सिखाया जा रहा है, दीन का इल्म सिखाया जा रहा है, तो ये फरिश्तों की निगरानी में है। और जैसे मजलिस खत्म होती है तो फरिश्ते फौरन अपने रब के पास जाते हैं और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे पूछता है कि मेरे बंदे क्या कर रहे थे। तो फरिश्ते बतलाते कि परवरदिगार आलम, वो बंदे दीन के इल्म सीख रहे थे, कुरान सीख रहे थे, अहादीस सीख रहे थे, दीन की बातें सीख रहे थे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि मैंने अपने इन बंदों को बख्श दिया, मैंने इनके गुनाहों को माफ कर दिया। इसी तरीके से एक वो बंदा जो इल्म सीखने नहीं आया था लेकिन इल्म की मजलिस में शरीक हो गया था। हाजरीन, गौर से सुनिएगा, बहुत काम की मैं बात आप लोगों को बतला रहा हूं कि एक वो बंदा जो इल्म सीखने नहीं आया था, वो रास्ते से गुजरता हुआ जा रहा था। अचानक उन्होंने देखा कि यहाँ पे कुछ हुजूम है, कुछ लोग बैठे हुए हैं, कुछ सीख रहे हैं, चलिए हम भी जाकर देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। और वो बंदा वो दीन की मजलिस में आकर शरीक हो जाता है। जब वो शरीक हो जाता है और जब मजलिस वहां से खत्म होती है तो फरिश्ते जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जाते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से पूछता है कि मेरे बंदे क्या कर रहे थे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि मैंने अपने उन बंदों को जो दीन की तालीम हासिल कर रहे थे, मैंने सबको बख्श दिया। तो फरिश्ते उस बंदे के बारे में बोलते हैं कि परवरदिगार आलम, कि वो बंदा जो बाहर से चलकर आया था वो इल्म सीखने नहीं आया था, वो तो ऐसे ही आकर मजलिस में बैठ गया था, वो इल्म हासिल करने नहीं आया था। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि वो इल्म की मजलिस में शरीक हो गया जहां दीन का इल्म मिल रहा था, तो इस मजलिस में शरीक होने की वजह से मैंने उसको भी बख्श दिया। अल्लाह अकबर। हाजरीन, सोचने वाली बात है कि दीन सीखने की मजलिस में बैठने की भी कितनी फजीलत है। और दीन सीखने के लिए जो बंदा निकलता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे के लिए जन्नत का रास्ता हमवार कर देता है। लेकिन आज अफसोस इस बात का है कि आज हम बड़े स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, कॉलेज में पढ़ाते हैं, मोटी रकम देते हैं, लेकिन वही एक बंदा एक कुरान हदीस का इल्म बच्चों को दुआएं सिखला रहा है, नमाज की दुआएं सिखला रहा है, सलाम फेरने के बाद के जिक्र अज़कार सिखला रहा है, निकाह की दुआएं सिखला रहा है, जरासे की दुआएं सिखला रहा है, दीन का इल्म दे रहा है।
نبی کی بیسک معلومات ان کو سکھلا رہا ہے، ہمارے کون نبی ہیں، ہمارا رب کون ہے، ہمارا خالق کون ہے، ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے۔ لیکن حاضرین، جب کوئی بات ان معصوم بچوں کو اوپر خرچ کرنے کی آتی ہے تو افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑ رہی ہے کہ پیرنٹس کہتے ہیں کہ یہ تو بہت فیس ہے آپ نے جو مانگی، 1000 1200 1500 روپے کی فیس دین کے راستے میں خرچ کرنے میں ان کو بہت زیادہ لگتی ہے۔ لیکن اگر مارکیٹ میں چلے جائیں، کوئی کپڑا لینا ہو یا کوئی دوسرا سامان خریدنا ہو تو ہم دکان میں جا کر کہتے ہیں بھائی جو سب سے اچھا وہ والا سامان دیجیے گا، چاہے جتنی بھی قیمت ہو۔ تو وہاں تو ہم 2 پیسے نہیں بچاتے ہیں۔ لیکن ایک استاد اپنے معصوم بچوں کو دین کی تعلیم دے رہا ہے، دین سکھلا رہا ہے، گھنٹوں ان کو سمجھا رہا ہے، گھنٹوں ایک ایک بات ان کی کلیئر کر رہا ہے، اور وہ 1000 1500 روپے کی فیس کو کہتے ہیں کہ حافظ صاحب یہ تو بہت زیادہ فیس ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ ہم دین کے راستے میں پیسہ بھی نہیں خرچ کرنا چاہتے ہیں، اور دنیائی تعلیم کے لیے ڈاکٹر انجینئر بنانے کے لیے ہم لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں، تو وہاں ہمیں افسوس نہیں ہوتا ہے۔ حاضرین، دھیان سے سنیے، اگر ان معصوم بچوں کے پاس دین نہیں ہوگا، قرآن حدیث کی تعلیم نہیں ہوگی، تو یہ مرنے کے بعد آپ کے حق میں دعا بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ وہ اسکول اور کالج کے بچوں کو دعا ہی نہیں آتی تو وہ مرنے کے بعد اپنے ماں باپ کے لیے کیا صدقہ جاریہ بنیں گے، کیا دعا کریں گے؟ حدیث ہے نا، آپ کو پتا ہے نا کہ جب ایک انسان مر جاتا ہے تو وہ 3 چیزوں کے ذریعے سے ان کو صدقہ جاریہ یعنی ان کو ثواب پہنچا سکتے ہیں۔ ان میں سے ایک علم نافع ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو علم نافع سکھایا ہو، یا ہم نے کوئی دینی کتاب لکھی ہو، یا ہم نے کوئی پانی کا کنواں یا کہیں کوئی نل لگوایا ہو۔ لیکن اب ہمارے ان معصوم بچوں کو علم ہے ہی نہیں دین کا، تو وہ اپنے ماں باپ کے حق میں کیا دعا کریں گے، کیا دعائیں مغفرت کریں گے؟ جبکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر فرمایا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کہ اے میرے صحابی، اپنے صحابیوں کو یہ تعلیم دی کہ اپنے ماں باپ کے حق میں دعائیں کرتے رہنا، اس طریقے سے کہ جیسے بچپن میں انہوں نے آپ کی تعلیم کی، آپ کی تربیت کی، آپ کی پرورش کی، اسی طریقے سے اے پروردگار عالم میرے ماں باپ کے اوپر بھی رحم کیجیے گا۔ جب حساب و کتاب کا دن ہو تو اے پروردگار عالم میرے ماں باپ کے اوپر رحم کیجیے۔ تو حاضرین، اس سے پتا چلتا ہے کہ جب ان بچوں کو یہ دعائیں معلوم ہوگی تو یہ عربی زبان میں یہ دعائیں مانگیں گے، اور میرا رب بھی کتنا خوش ہوگا جب ماں باپ ہمارے خوش ہوں گے، ہمارے پاس دین کا علم ہوگا تو ہم اپنے ماں باپ کی قدر کریں گے، ہم اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات نہیں کریں گے، ہم اپنے ماں باپ کی بے عزتی کرتے ہوئے نہیں دیکھیں گے، ہم اپنے ماں باپ کی قدر کریں گے تو ہمارا رب ہم کو جنت دے گا۔ ماں باپ کی رضامندی میں ہمارے رب کی رضامندی ہے، اور ہمارے ماں باپ اگر ہم سے ناراض ہیں تو ہمارا رب بھی ہم سے ناراض ہوگا، اور جنت کبھی بھی نہیں ملے گی۔ حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کو دین کا علم سیکھنا چاہیے، اپنے معصوم بچوں کو سکھانا چاہیے، ان کی اچھی تربیت کرنا چاہیے، اور ان تمام احادیث پر ہم کو، آپ کو، سب کو عمل کرنے کی اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ حاضرین، ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ لوگ لائک کریں، شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔